बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच। मैं हूं मिर्ज़ा एहतिशाम उल्लाह। मैं हूं हुमा दुरानी। न्यूज़ हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की डिटेल्स एक ब्रेक के बाद। साथ रहिएगा। वेलकम बैक। बुलेटिन में बताएं आपको कि सियासी हलचल में हुई है बड़ी पेशरफ्त। लाहौर हाई कोर्ट ने तहरीक इंसाफ के 43 अरकान असम्बली को डी नोटिफाई करने का इलेक्शन कमीशन का हुक्म मुअत्तल कर दिया। अदालत ने इलेक्शन कमीशन समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने पीटीआई एमएनएस की दरख्वास्तों की समाअत की। रियाज फतियाना समेत साबिक 43 अरकान कौमी असम्बली की तरफ से बैरिस्टर अली जफर पेश हुए। पीटीआई के वकील बैरिस्टर अली जफर ने दलाइल देते हुए कहा कि इस्तीफे मंजूर करने के लिए कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए गए। जस्टिस शाहिद करीम ने बैरिस्टर जफर अली से इस्तफसार किया कि बताएं किन कानूनी तकाजों को पूरा नहीं किया गया। बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि स्पीकर ने इस्तीफे मंजूर करने से कबल आइन के तहत इंक्वायरी नहीं की। अरकान असम्बली इस्तीफे मंजूर करवाने के लिए स्पीकर के पास पेश नहीं हुए। अरकान को सुने बगैर स्पीकर इस्तीफे मंजूर नहीं कर सकते। अदालत आलिया ने दलाल सुनने के बाद इलेक्शन कमीशन का हुक्म मुअत्तल करते हुए 43 हलकों में ज़िमनी इलेक्शन ता हुक्म सानी रोक दिया। अदालत ने इलेक्शन कमीशन समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। दरखास्त गुजारों की जानिब से स्पीकर के 22 जनवरी और इलेक्शन कमीशन के 25 जनवरी के नोटिफिकेशन को चैलेंज करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि अरकान असम्बली ने इस्तीफे मंजूर होने से कबल ही वापस ले लिए थे। इस्तीफे वापस लेने के बाद स्पीकर के पास इख्तियार नहीं कि वो इस्तीफे मंजूर करें। अरकान असम्बली के इस्तीफे मंजूर करना खिलाफ कानून और बदनीयती पर मबनी है। पीटीआई अरकान असम्बली ने दरखास्त में मजीद कहा कि इस्तीफे अदालत उज़्मा के तय करदा कवानीन के बरक्स मंजूर किए गए। स्पीकर कौमी असम्बली ने सियासी इंतकाम का निशाना बनाने के लिए इस्तीफे मंजूर किए। इस्तीफे मंजूर करने से पहले स्पीकर ने अरकान को बुलाकर मौक़िफ नहीं पूछा। दरखास्त में इस्तदा की गई कि अदालत स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से इस्तीफे मंजूर करने का इक़दाम दरखास्त में इस्तदा की गई कि अदालत स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से इस्तीफे मंजूर करने का इक़दाम कलअदम करार दे और साथ ही अदालत स्पीकर और इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशन को भी कलअदम करार दे। लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब में कौमी हलकों के ज़िमनी इंतखाबी शेड्यूल के खिलाफ केस इलेक्शन कमीशन और गवर्नर पंजाब को बज़रिया प्रिंसिपल सेक्रेटरी नोटिस जारी कर दिए। पंजाब में कौमी हलकों के ज़िमनी इंतखाबी शेड्यूल के खिलाफ केस की समाअत हुई। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस जवाद हसन ने समाअत की। अदालत ने इलेक्शन कमीशन और गवर्नर पंजाब को बज़रिया प्रिंसिपल सेक्रेटरी नोटिस जारी कर दिए। अदालत ने केस की समाअत 9 फरवरी तक मुलतवी कर दी। सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद की जमानत बादस गिरफ्तारी की दरख्वास्त सेशन कोर्ट में दायर। सेशन जज ताहिर महमूद ने सरबराह अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद की दरख्वास्त एडिशनल सेशन जज को भिजवा दी है। एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सिपरा शेख रशीद की दरख्वास्त जमानत पर कल समाअत करेंगे। दरख्वास्त में कहा गया है कि प्रोसिक्यूशन ने पुलिस की मावनत से शेख रशीद पर झूठे इल्ज़ामात लगाए। दरियासना लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच ने शेख रशीद के खिलाफ मरी में दर्ज मुकदमे के इखराज के लिए दरख्वास्त समाअत के लिए मंजूर कर ली। अदालत ने थाना मरी में दर्ज मुकदमे का रिकॉर्ड तलब करते हुए समाअत 2 हफ्ते तक मुलतवी कर दी। लाहौर हाई कोर्ट में बगावत की शेख 124A को कलअदम करार देने की दरख्वास्त पर वफाकी हुकूमत ने जवाब जमा करा दिया। लाहौर हाई कोर्ट में बगावत की शेख 124A को कलअदम करार देने की दरख्वास्त पर समाअत हुई। जस्टिस शाहिद करीम ने दरख्वास्त पर समाअत की। वफाकी हुकूमत ने लाहौर हाई कोर्ट में जवाब जमा करा दिया। वफाक ने जवाब में कहा है कि बगावत की शेख आइन से मुतसातिम नहीं, बगावत के कानून का इस्तेमाल आइनी हुदूद में किया जाता है। अदालत ने आइंदा समाअत पर फरीकैन के वकला को हतमी दलाइल के लिए तलब कर लिया। साबिक वज़ीर आज़म और लीगी रहनुमा शाहिद खान अब्बासी ने साबिक चेयरमैन नैब पर बड़ा इल्ज़ाम आयद कर दिया। कहा, जावेद इकबाल ने कानून की कोई किताब पढ़ी ही नहीं। बोले, जावेद इकबाल कहते हैं मुझ पर दबाव था, मैंने नए चेयरमैन नैब से कहा जो बेगुनाह जेल में हैं उनके लिए कुछ करें। जस्टिस जावेद इकबाल साबका जज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान थे, जिन्होंने शायद कानून की कोई किताब पढ़ी नहीं है। वो कहते हैं जी कि मैं तो बड़े दबाव में था, ब्लैकमेल होकर मैंने ये सब काम किए हैं। तो ये अफराद तो ये करते रहे, तो जिन लोगों को अदालतों में घसीटा गया, आज चौथा साल है हम इस अदालत में हैं। हम तो कहते हैं केस चलाए, अब केस चलाते क्यों नहीं है? आज तक केस चला नहीं है। इस्लामाबाद वाला केस है वो भी नहीं चला, और ऐसे सैकड़ों केस हैं। तो मैंने जो नए चेयरमैन आफ्ताब सुल्तान साहब हैं उनकी खिदमत में कल भी गुजारिश की थी कि हमें आप छोड़ें, लेकिन ये गरीब लोग जो केसों में भरे हुए हैं, जो अदालतें भरी हुई हैं ऐसे लोगों से, केस 10-10, 15-15 साल से पड़े हुए हैं, लोग 3-3, 4-4, 5-5 साल जेल गुजार चुके हैं और उनके केस नहीं चलते। ये इंसाफ का निज़ाम तो नहीं है, इसका और कोई नाम हो सकता है।
سابق وزیر خارجہ اور تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی نے خود پر قائم تمام مقدمات کو سیاسی اور انتقامی کارروائی قرار دے دیا۔ اسلام آباد کی عدالت میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو میں بولے، سیاسی نوعیت کی دفعات لگائی گئیں جس کا مقصد ہراساں کرنا ہے، مجھ پر مجمع کو اکسانے کی کوشش کرنے کا الزام عائد ہے۔ تحریک انصاف قانون اور آئین کے لیے جدوجہد کر رہی ہے۔ 26 مئی کو مجھ پر 6 FIR کاٹی گئی، اسلام آباد کے 5 مختلف تھانوں میں۔ میری نظر میں، اور حقائق بھی یہ اس بات کو جھٹلا نہیں سکتے، کہ یہ ساری FIR پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہیں، سیاسی کارروائی ہے۔ حقیقت سے اس کا دور دور کا تعلق نہیں جڑتا۔ جو آفینسز لگائے گئے ہیں وہ سیاسی نوعیت کے ہیں، اور بنیادی مقصد جو ہے اس کا ہیرسمنٹ ہے، اللیگل ہیرسمنٹ ہے۔ چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت پنجاب کے جنرل انتخابات سے متعلق اہم اجلاس میں IG پنجاب، چیف سیکرٹری پنجاب بھی شریک ہیں۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں پنجاب اسمبلی کے جنرل انتخابات سے متعلق چیف سیکرٹری اور IG پنجاب بریفنگ دیں گے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں سجاد کاظمی سے۔ سجاد کاظمی، اجلاس جاری ہے، کیا خبریں آ رہی ہیں؟ بالکل ایسی ہے، چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں یہ ایک اہم جو اجلاس ہے وہ جاری ہے، جس میں جو کمیشن کے ممبران ہیں وہ بھی شامل ہیں، اور ساتھ ساتھ DG لا ونگ جو ہیں وہ سب بریفنگ دے رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس میں IG پنجاب اور چیف سیکرٹری پنجاب وہ بھی شامل ہیں۔ ان دونوں شخصیات کو بلانے کا مقصد یہ تھا کہ وہاں کی 5 صورتحال کو دیکھا جا سکے، اس کے بعد جو ڈیٹ کے حوالے سے گورنرز کو کہا جائے، اور کیونکہ اس سے قبل بھی گورنر پنجاب کو خط لکھا جا چکا ہے ڈیٹ دینے کے لیے، لیکن ابھی تک ان کے حوالے سے جو خط موصول ہوا تو اس میں یہ کہا گیا تھا کہ سیکورٹی کی وجوہات پر بنیاد پر جو ہے وہ ڈیٹ نہیں دے سکتے، لیکن اب دوبارہ صورتحال کو دیکھنے کے لیے، جانچنے کے لیے IG پنجاب اور چیف سیکرٹری کو بلایا گیا ہے۔ اس کے بعد حتمی جو ہے وہ دیکھا جائے گا کہ دوبارہ اگر خط لکھنا ہے تو کیا ڈیٹ جو ہے وہ گورنر پنجاب کو دی جا سکتی ہیں۔ جی ٹھیک، بہت شکریہ سجاد کاظمی تفصیلات دینے کے لیے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹرز نے آج پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں شرکت نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق سینٹ میں اپوزیشن لیڈر ڈاکٹر شہزاد وسیم کے چیمبر سے تحریک انصاف کے تمام سینیٹرز کو آگاہ کر دیا گیا ہے۔ ہدایات ملنے کے بعد تحریک انصاف کا کوئی بھی سینیٹر اجلاس میں شریک نہیں ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف سندھ کے رہنما علی زیدی نے بھی سندھ بلدیاتی الیکشن میں دھاندلی کا الزام عائد کر دیا۔ کہتے ہیں بلدیاتی الیکشن میں بیلٹ باکسز اٹھانے والوں سے پولیس نے مذاکرات کیے، کہا گیا کہ بیلٹ باکسز دے دیے گئے، مذاکرات کامیاب ہوئے، جن امیدواروں کو جتوایا گیا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے تھے۔ کمپلیٹ اوپن دھاندلی ہوئی تھی ROs کے ہاتھ میں، اور میں صبح سے وہاں بیٹھا رہا جب سے وہ شروع ہوئی ہیئرنگز، باری باری ٹنڈو LIR سے بھی، ٹنڈو اندرون سندھ سے بھی، انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس بھی تھے، تو 100% نہیں لیکن 99.9% وہ کیسز تھے جن میں فارم 11 میں کینڈیڈیٹ جیتا ہوا تھا، اور اپینڈکس سے جو کمپائلڈ ریزلٹ ہے اس میں اس کو ہرا دیا گیا، اور اتفاقاً اچھا اتفاق ہے، اتفاقاً یہ ہوا کہ وہ ہمیشہ پیپلز پارٹی کے فیور میں ہوا، کوئی اس کا ایسی دھاندلی دیکھی نہیں گئی۔ اور میں نے ان کو یہ بتایا فیز 1 میں جو ہوا تھا وہ بھی میں نے ان کو یاد دلایا کہ جی وہ ڈاکو، ایک خبر پہ چل رہی تھی کہ ڈاکو اور پولیس نے مذاکرات کامیاب، ڈاکوؤں نے بیلٹ کے ڈبے واپس کر دیے پولیس کو، یعنی کہ یہ الیکشن ہو رہا ہے جناب، لو ڈاکو لے گئے بیلٹ کے ڈبے، پھر مذاکرات کر کے پولیس نے واپس لے لیے مذاکرات کے بعد۔ تو اگر ایسا الیکشن کرانا ہے پھر اپنی مرضی کا چن لیں، پھر الیکشن کیا ہوگا، جو مرضی پر ٹھیک ہے۔ PTI رہنما حماد اظہر کہتے ہیں 90 روز میں الیکشن ہونا ضروری ہے۔ قومی اسمبلی کے اسپیکر نے شرارت کی ہے، ہم سیاسی لوگ ہیں، لندن نہیں بھاگیں گے، پاکستان تحریک انصاف حصہ بھی لے گی اور جیتے گی بھی، گرفتاریاں اور تشدد سے ڈرنے والے نہیں ہیں، ان سے حکومت نہیں چل رہی، صنعتیں بند پڑی ہیں۔
दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शहला रजा ने तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं पर तनकीद करते हुए कहा है, अब तक तो पीटीआई की आला क़यादत जेल से रोती हुई आई है। मैं नहीं समझती पीटीआई वाले एडवांस जमानतें करवाने जेल भी भरेंगे। अब तक तो तहरीक इंसाफ जेल भरो तहरीक कर रही थी। सियासी कारकुन और जमात हमेशा इलेक्शन के लिए तैयार रहते हैं। अब सिर्फ आवाम का ऑप्शन ही रहना चाहिए। ताकत का सरचश्मा आवाम को ही समझते हैं। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने कराची बल्दियाती इंतखाबात को गैर कानूनी करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन और सिंध हुकूमत दोनों पर बात न सुनने का इल्ज़ाम भी धर दिया। कहा, इलेक्शन कमीशन ने बात ना मानकर गैर कानूनी काम किया। जिन जमातों ने इलेक्शन लड़ा उन्होंने कराची के साथ बददियानती की। अगर 30 दिन रुक जाते तो कराची की 53 यूनियन काउंसिल बढ़ जाती। मसाइल पर तवज्जो नहीं दी तो हालात मुश्किल से मुश्किल हो जाएंगे। शहर में लोग हमसे कहते हैं कि भाई अब ये क्या हो गया, हमने तो आपको वोट डाले, अब उसके बाद कुछ हो ही नहीं रहा आगे, और लोगों को उम्मीद भी नहीं होती है, इसलिए कि माजी के तजर्बात ऐसे हैं, चंद चीज़ों को छोड़कर ज़्यादातर जो है वो चीज़ें लटकी रहती हैं। तो ये इलेक्शन कमीशन के पास मौका है कि इस वक्त वो इंसाफ फराम करे और अपनी साख को बेहतर बनाए। फिर उसके बाद वो यूसियाँ थीं जब आरओ के नताइज भी तब्दील नहीं हुए तो उन्होंने रिकाउंटिंग करके नतीजे तब्दील कर दिए, थैले खोल दिए, फॉर्म इजाफी डाल दिए, इसमें बैलेट इजाफी डाल दिए, कुछ को रिजेक्ट करवा दिया, डबल मोहरें लगा दी। ये जो आरओज़ का मसला है, ये खराबी इसलिए होता है कि पूरा जो हुकूमती अमला है, उसके मातहत अफसरान हैं, उन सबको इस पे बिठा दिया जाता है और उसके नतीजे में अपनी मर्जी से हुकूमतें रिजल्ट हासिल करती हैं। अगर जुडिशरी हो तो एटलीस्ट वहाँ ये काम जो है वो कम खराब होने का इम्कानात होते हैं और इन्फ्लुएंस के इम्कानात कम होते हैं। तो जुडिशरी पर मुश्तमिल आरोज बनने चाहिए, हमारा ये मुतालबा है। MQM के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं, कराची और सिंध के मसाइल उरूज पर पहुंच चुके हैं। तवज्जो न दी गई तो कौमी सलामती का मसला बन जाएगा। जाली डोमिसाइल के जरिए नौकरियों की बांदरबांट और पीने का पानी तक छीना जा रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वजीर कहता है कि हैदराबाद में यूनिवर्सिटी तामीर नहीं होने दूंगा। सवाल पूछते हुए कहा, अरबाब इख्तियार बताएं कि क्या शहरी सिंध के नौजवानों के पास इसराइल का पासपोर्ट है? MQM रहनुमा अनीस कायम खानी बोले, सिंध हुकूमत और इलेक्शन कमीशन हमारी बात नहीं सुन रही। MQM की जानिब से 12 फरवरी को अजीमुल शान इज्तिमा और धरना होगा। MQM के मुतालबे पर एक खत के जरिए सिंध हुकूमत ने अपनी गलती तस्लीम करते हुए इलेक्शन कमीशन को खत लिखा। और खैबर पख्तूनख्वा के 8 कौमी असम्बली के हलकों पर 16 मार्च को होने वाले ज़िमनी इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला जारी है। कागजात नामजदगी जमा कराने वाले उम्मीदवारों की फहरिस्त 9 फरवरी को शाया की जाएगी। 13 फरवरी तक इन कागजात की जांच पड़ताल होगी। रिटर्निंग अफसरान की जानिब से कागजात नामजदगी की मंजूरी या मुस्तरद होने की अपीलें 16 फरवरी तक मुतल्लका हुक्काम के पास जमा करवाई जा सकेंगी। इन अपीलों पर फैसला 20 फरवरी तक किया जाएगा। 21 फरवरी को उम्मीदवारों की नजर सानी शुदा फहरिस्त जारी की जाएगी। 22 फरवरी तक कागजात नामजदगी उम्मीदवार वापस ले सकेंगे। 23 फरवरी को उम्मीदवारों की हतमी और इन्हें इंतखाबी निशानात भी अलॉट किए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि ज़िमनी इंतखाबात के दूसरे मरहले में रिटर्निंग अफसरान आज पब्लिक नोटिस जारी करेंगे। ज़िमनी इंतखाबात का मार्का 16 मार्च को मुनक़िद किया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा के 8 कौमी असम्बली के हलकों पर ज़िमनी इंतखाब का मार्का 16 मार्च को होगा। कागजात नामजदगी जमा करवाने का आज आखिरी दिन है। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त और निशानात 23 फरवरी को जारी की जाएंगे। अदनान शाहिद मजीद बताएंगे। जी अदनान। आज बिल्कुल देखिए, खैबर पख्तूनख्वा के 8 कौमी असम्बली के हलकों पर ज़िमनी इंतखाब का मार्का 16 मार्च को सजेगा। इलेक्शन कमीशन की जानिब से तमाम तैयारियां जो है वो मुकम्मल कर ली गई हैं और आज कागजात नामजदगी जमा कराने का आखिरी दिन है। उम्मीदवार जो है आज 4 बजे तक इलेक्शन कमीशन के ऑफिस में इस ज़िमनी इंतखाबात के मार्के के लिए अपने कागजात जमा करवा सकते हैं। इस वक्त मैं मौजूद हूँ इलेक्शन कमीशन के ऑफिस में और मेरे साथ मौजूद हैं तो सूबाई तर्जुमान सुहेल साहब। हम उनसे बात करते हैं कि उनके हवाले से क्या कहना है। सर, क्या कहेंगे, पहला मार्का सजने जा रहा है 16 मार्च को, कैसी तैयारी की गई है, कागजात कब तक लिए जाएंगे और हतमी फहरिस्त जो है वो कब जारी की जाएगी? जी बिल्कुल, ये कागजात नामजदगी का जो मरहला है ये पहले मरहले के इंतखाबात के ज़िमनी इंतखाबात
کے لیے یہ 6 فروری سے شروع ہوا تھا اور آج اس کا آخری دن ہے۔ آج 4 بجے تک امیدوار اپنے کاغذات نامزدگی متعلقہ ریٹرننگ افسران کے پاس جمع کرا سکتے ہیں اور کل ان امیدواروں کی فہرست جاری کی جائے گی۔ 16 مارچ کے لیے جو انتخابات ہو رہے ہیں پہلے مرحلے کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے اس کے لیے تیاریاں ہماری مکمل ہیں۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے ترجمان کی بات سن، ان کا یہی کہنا ہے تیاریاں جو ہے وہ مکمل ہیں، وقتاً فوقتاً جو امیدوار ہیں وہ الیکشن کمیشن کے دفتر کا رخ کریں اور اپنی کاغذات جمع کرانے میں مصروف عمل نظر آ رہے ہیں۔ کل جو ہے باقاعدہ طور پر امیدواروں کی فہرست جو ہے وہ جاری کر دی جائے گی، جبکہ جو حتمی فہرست ہے وہ 23 فروری کو جو ہے وہ جاری کی جائے گی۔ 16 مارچ کو انتخابی دنگل سجے گا، جس کے لیے تمام تر تیاریاں جو ہیں وہ ٹھیک عدنان، بہت شکریہ تفصیلات دینے کے لیے۔ شہر قائد سے بھی قومی اسمبلی کے ضمنی انتخابات کے لیے امیدوار سامنے آ گئے ہیں۔ NA 241 سے شبیر قائم احمد خانی MQM کے مضبوط امیدوار ہیں، جبکہ NA 243 سے فرحان چشتی کو ٹکٹ دیے جانے کا امکان ہے۔ NA 244 سے رؤف صدیقی فیورٹ قرار ہیں، جبکہ NA 247 سے خوش بخت شجاعت یا عادل عسکری کو ٹکٹ دیے جانے کا امکان ہے۔ NA 254 سے فاروق ستار کو ٹکٹ دیے جانے کا امکان ہے، جبکہ NA 256 سے مصطفیٰ کمال کے میدان میں اترنے کا امکان ہے۔ قومی اسمبلی کے ضمنی انتخابات لڑنے کے لیے PTI کے سابق ممبران قومی اسمبلی کا پارٹی سے فنڈز فراہم کرنے کا مطالبہ۔ سابق MNAs نے مطالبہ کیا کہ ضمنی اور پھر کچھ مہینے بعد عام انتخابات دونوں الیکشن کا خرچہ نہیں اٹھا سکتے۔ ضمنی انتخابات کے اخراجات پارٹی برداشت کرے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ اخراجات برداشت نہ کرنے والوں کی جگہ متبادل امیدوار لائیں گے۔ پارٹی قیادت نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ اون شرازی اس حوالے سے مزید بتائیں گے۔ اون بتائے گا کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی دیکھیں، یہ اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے کہ ضمنی انتخابات میں جو سابق MNA پاکستان تحریک انصاف کے حصہ لے رہے ہیں، انہوں نے پارٹی سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ وہ اتنا زیادہ خرچ نہیں کر سکتے کہ 2-3 ماہ کے لیے ضمنی انتخابات اور اس کے بعد یہ بھی اخراجات کریں، تو پارٹیوں نے فنڈز دے۔ یہ ڈیمانڈ رکھی گئی ہے، جبکہ پارٹی کی جانب سے انہیں دلچسپ جواب دیا گیا ہے۔ پارٹی کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو اور ابھی پارٹی کے امیدوار ہیں، اگر وہ اپنا خرچہ خود نہیں کر سکتے الیکشن پہ، تو ان کی جگہ نئے امیدوار لائے جائیں گے۔ تو ابھی تک یہ معاملہ وہ دے رہے آنے والے دنوں میں سوال سے۔ بہت شکریہ، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ مسلم لیگ نواز خیبر پختونخوا میں اختلافات شدت اختیار کر گئے۔ پارٹی کی چیف آرگنائزر مریم نواز کے ایبٹ آباد دورے سے قبل ہی مرکزی نائب صدر سردار مہتاب کا پارٹی سے راہیں جدا کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق سردار مہتاب عباسی کا آج پارٹی سے علیحدگی کا اعلان متوقع ہے۔ لیگ رہنما پارٹی چھوڑنے کا اعلان پریس کانفرنس میں کریں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سابق گورنر اور وزیر اعلیٰ نے پارٹی قیادت کی جانب سے نظر انداز کیے جانے پر نون لیگ کو خیرباد کہنے کا فیصلہ کیا ہے۔ کو بتائیں، تحریک انصاف صوبے میں 9 سال حکومت کرنے کے بعد بھی اسکولوں کی حالت زار بدل نہ سکی۔ بچے آج بھی کھلے آسمان کے نیچے علم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ اسکول کی حالت بھی انتہائی خستہ حال ہے، جبکہ بچے آج بھی ٹاٹ پر بیٹھ کر پڑھ رہے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اویس محمود سے۔ اویس محمود، کیا حال ہے؟ جی بالکل، دیکھیں اگر پشاور کے حوالے سے بات کی جائے تو پشاور میں اندرون شہر میں ایک ایسا اسکول بھی ہے جو خستہ حالی کا شکار ہو چکا ہے، جبکہ سینکڑوں تعداد میں جو بچے ہیں وہ کھلے آسمان کے نیچے جو تعلیم ہے وہ حاصل کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اندر جو کلاسیں ہیں وہ بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، کسی وقت بھی جو ہے وہ حادثے کا جو ہے وہ شکار ہو سکتے ہیں۔ ہمارے ساتھ علاقے مکین موجود ہیں، ہم اس سے جانتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے۔ آفریدی آباد پرائمری اسکول میں ہم کھڑے ہیں، ہم اس بچوں کے والدین ہیں۔ یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ یہ اسکول تقریباً 38-40 سال پہلے بنا ہے، ان کے یہ گیٹ بھی نہیں تھے، یہ واش روم بھی نہیں تھے۔ ہم نے NGOs کے تھرو کچھ ٹراٹ وغیرہ کچھ واش روم بنائے، گیٹ بنایا، اور حکام بالا کو کئی درخواستیں دیے۔ ایسا منسٹر نہیں ہے جن کے پاس میں نہیں گیا ہوں، جو میں نے اپنے فریاد نہیں لے کے گیا ہوں۔ ان فریادوں کے باوجود ان اسکول کا کچھ نہیں ہو رہا ہے۔ یہ اسکول ڈیمیج ہے، کسی بھی وقت یہ بڑے حادثے کا شکار بن سکتے ہیں، یہ بچے اس میں مر سکتے ہیں۔ اب ہم نگران حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں جو ہے وہ توجہ دی جائے تاکہ سینکڑوں جو بچے ہیں وہ تعلیم حاصل کریں، ان کو جو ہے مستقبل میں جو ہے اچھی ٹھیک ہے اویس محمود، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ سکھر میں روڈ راستے تباہ، ڈرینیج کا نظام بھی درہم برہم۔ گلجان آباد والی علاقہ نواں گوٹ قدیمی گوٹ کا منظر پیش کر رہا ہے۔ رپورٹ کریں گے حاجی ریاض۔
عوام ووٹ اس لیے دیتی ہے کہ ان کے مسائل ان کی دہلیز پر حل ہوں۔ افسوس پچھلے 7 ماہ سے گنجان آبادی والا علاقہ نواگوٹ کھنڈرات کا نمونہ پیش کر رہا ہے۔ ہر طرف ڈرینیج کے گندے پانی کے تالاب بنے ہوئے ہیں، کچرے کے ڈھیر بدبودار منظر پیش کر رہے ہیں۔ رکشے، چھوٹی گاڑیاں اور موٹر سائیکلز ٹوٹ پھوٹ کا شکار روڈ راستوں پر چل کر خود ٹوٹ پھوٹ کا نمونہ بن گئی ہیں۔ خواتین اور بچوں کا پیدل چلنا دشوار ہو گیا ہے۔ ملیریا، گیسٹرو اور جلدی بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ یہیں سے جنازے گزرتے ہیں، یہیں سے مسجد کے لیے نمازی گزرتے ہیں، یہیں سے ہمارے بچے گزرتے ہیں۔ میونسپل کارپوریشن اور سندھ پبلک ہیلتھ عملی اقدامات کرے تاکہ عوام سکھ کا سانس لے سکے۔ کیمرہ مین اشفاق کوسو کے ساتھ بیورو چیف حاجی ریاض کھوکھر، سچ نیوز سکھر۔ بنوں میں پیٹرول کی قلت کا مسئلہ شدت اختیار کر گیا۔ پیٹرول پمپس پر شہریوں کی لمبی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہمارے نمائندے سلمان خان۔ سلمان، بتائیے گا کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ اجیدی کے ملک کے دیگر شہروں کی طرح بنوں میں بھی آج تقریباً 15 دن سے زائد دن ہو گئے پیٹرول کی قلت جو ہے برقرار ہے۔ ضلع بھر کے تمام پیٹرول پمپ جو ہے وہ بند کر دیے گئے ہیں۔ میں اس وقت میروم شاہ روڈ پر موجود ہوں جہاں پر ایک پیٹرول پمپ کھلا ہے، اس پر پیٹرول مل رہا ہے، لیکن یہاں پر شہریوں کی بڑی تعداد جو ہے موجود ہے۔ شہری جو ہے پیٹرول کے حصول کے لیے یہاں پر دکل دیل کھیل رہے ہیں اور پیٹرول حاصل کرنے کے لیے ان کے پاس بوتل ہے، گیلن ہے اور پیٹرول کے حصول کے لیے یہاں پر دھکے کار ہیں۔ اس وقت جب ہماری شہریوں سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ پہلے تو ہم آٹے کے حصول کے لیے لائنوں میں کھڑے ہوتے تھے، ذلیل و خوار ہوتے تھے، اب جو ہے پیٹرول کے لیے بھی ہم یہاں پر دھکے کھیل کر ہم پیٹرول کے حصول کے لیے یہاں پر خوار ہو رہے ہیں۔ اسی طرح اگر ٹرانسپورٹ کی بات کی جائے تو لوکل سطح پر بھی پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے ساتھ ساتھ لوکل ٹرانسپورٹ جو ہے شدید متاثر ہوئی ہے۔ اس طرح جب ہماری ٹرانسپورٹ مالکان سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ بین الاضلاعی اور بین الصوبائی ٹرانسپورٹ جو ہے وہ پیٹرول کے قلت کی وجہ سے جو ہے۔ بہت شکریہ سلمان، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ بڑھتی ہوئی مہنگائی نے غریب عوام کے لیے 2 وقت کی روٹی بھی مشکل کر دی۔ شہری آٹا لینے کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں۔ محمد ندیم یوٹیلیٹی سٹورز کے باہر شہریوں کے ساتھ موجود ہیں، مزید صورتحال سے آگاہ کریں گے۔ بتائے گا ندیم، کیا کہتے ہیں شہری؟ جی بالکل، بڑھتی ہوئی مہنگائی میں آٹے نے بھی شدت اختیار کر لیا ہے۔ کہیں سے بھی جو آٹا ہے وہ نہیں مل رہا۔ غریب جو کسان ہیں یا غریب جو شہری ہیں وہ آٹا لینے کے لیے لائن میں لگے ہوئے ہیں۔ میرے ساتھ شہری موجود ہے، کیا کہیں گے؟ آٹا نہیں مل رہا، گھی نہیں مل رہا، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ گل یہ ہے بھائی ایسے غریب آدمی ہے کہ صبح سے گھر سے باہر آتے ہیں یہاں سے آٹا لینے کے لیے اور ہمیں بہت مصیبت پڑتی ہے۔ جن شہریوں کا کہنا ہے کہ صبح سے شام تک یہاں لائن میں لگے ہوتے ہیں اور شام کو گھر واپس چلنے لیکن آٹا نہیں مل رہا، بچے بھوکے سو رہے ہیں اور انتہائی مشکلات۔ بہت شکریہ ندیم تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ صادق آباد میں ڈالر کی اونچی اڑان نے سرسوں کے نرخ بھی آسمان تک پہنچا دیے ہیں۔ سرسوں 9500 فی من ہونے سے کسان مشکلات کا شکار ہیں۔ مزید بتا رہے ہیں شہزاد عباس۔ عباس، بتائیے گا کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، ڈالر کی قیمت بڑھنے اور پٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہونے سے تمام ضروریات زندگی جو ہے نا وہ مفلوج ہو کے رہ گئی۔ یہاں ہر چیز کی قیمت بڑھتی جا رہی ہے اور اس وقت میں غلہ منڈی میں موجود ہوں۔ یہاں جو سرسوں کی فصل ہے وہ اس وقت منڈی میں آ چکی ہے اور اس کا ریٹ جو ہے نا بہت ہائی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ 4000-5000 میں فروخت ہوتی تھی، اب جو ہے نا 9500 میں فروخت ہو رہی ہے۔ مزید میرے ساتھ کچھ ڈیلر بھی موجود ہیں، ان سے بھی جانتے ہیں کہ بھی کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ۔ پچھلے سال تھا جو سرسوں کا ریٹ تھا وہ 4000 سے 5000 تھا، ابھی ڈالر کا ریٹ بڑھنے سے ابھی جو اس کا ریٹ چل رہا ہے 9000 سے 9500 ہے۔ جو غریب آدمی ہے وہ تو پس گیا ہے۔ جی ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہونے سے تمام ضرورت کی چیزوں کے ریٹ بڑھ چکے ہیں۔ اس وقت سرسوں کا ریٹ کنٹرول سے باہر ہے، جبکہ یہ فصل جو ہے نا انتہائی سستی ہوتی تھی 4000-4500 میں۔ بہت شکریہ شہزاد عباس، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ مہنگائی کے اس دور میں مزدور طبقہ شدید پریشانی میں مبتلا ہے۔ اورنگزیب ملک بتائیں گے۔ جی اورنگزیب۔ جی بالکل، میں گھنٹہ گھر مزدور پیڑھی پر موجود ہوں۔ اس مہنگائی کی دوڑ میں جو ہے سب سے پیچھے رہ جانے والا مزدور طبقہ ہے، جس کے لیے جو ہے حکومت نے کوئی اقدام نہیں کیے، حکومت کی طرف سے جو ہے کوئی ریلیف نہیں ملا۔ اس وقت ہمارے ساتھ مزدور موجود ہیں، ان سے پتا کریں گے۔ سر بتائیں کہ اس وقت آپ کو کیا پریشانی ہے؟ سر ہمارے کو بہت پریشانی ہے۔ ہم لکی غلام شاہ سے آتے ہیں، 150 روپے کرایہ کرتے ہیں، ادھر کبھی کام لگتا ہے کبھی نہیں لگتا ہے، پھر واپس جانا پڑتا ہے۔ اتنی مہنگائی میں ہم کیا کریں؟ آٹا ہو گیا ہے 200 روپے کلو، چینی ہو گئی ہے 300 روپے کلو، ہم کیا کریں؟ بہت پریشان ہیں۔ یہ
इस वक्त मजदूर तबका जो है सबसे ज्यादा परेशान है। उनका मुतालबा है हुकूमत से कि कोई भी ऐसा पैकेज बनाकर हमें रिलीफ दिया बहुत जाए। शुक्रिया औरंगजेब मलिक तफसीलात से आगाह करने के लिए। पिपला में असिस्टेंट कमिश्नर की बेहतरीन काविश, सरकारी आटे के हसूल के लिए मखसूस पॉइंट्स कायम कर दिए गए जहां शहरियों को बाइज्जत तरीके से आटा फराहम किया जा रहा है। राव इमरान की रिपोर्ट देखिए। मुल्क में एक तरफ आटे का बहरान है तो दूसरी जानिब पिपला में आटे की मुनसफाना तकसीम पर शहरी मुतमईन नजर आ रहे हैं। असिस्टेंट कमिश्नर पिपला मियां तौसीफ हसन के इस इकदाम को शहरियों ने सराहा। यहाँ कोई सब कुछ नज़्म और ज़ब्त के साथ चल रहा है। सिर्फ एक दो रिक्वेस्ट है कि ख़वातीन का काउंटर इधर अलहदा बनाना चाहिए। इससे जो है ना वो थोड़ा सा काफ़ी लोग हैं जो सुबह काफ़ी देर से खड़े हुए हैं, लेकिन ख़वातीन बहुत सारी आ जाती हैं, उनका काउंटर अलहदा होना चाहिए। सन आटे की बहुत प्रॉब्लम आई जी, खाली वाल वेंदे से हुण अल्लाह देखो नाल एसी साहब साडा बहुत अच्छा प्रोग्राम बनाया है। असा थोड़ी देर के अंदर आटा घिन के लगे बिना सन कोई तंगी तकलीफ कोई नहीं। हमारी जो कोशिश होती है पहले जो है ख़वातीन उनको इंतज़ार ना करना पड़े किसी किस्म का, तो पहले हम उनको तकसीम करते हैं, उसके बाद मर्दों की जो लाइन होती है उसमें तकसीम करते हैं। और डीसी साहब के हुक्म से एक और सहूलत दी गई है कि जो इलाके के अंदर माजूर अफराद हैं या बुज़ुर्ग हैं जो यहाँ पे नहीं आ सकते तो हम वो उनका इंदराज वगैरह करवाते हैं डीसी ऑफिस में, तो वहाँ पे एसी साहब के हुक्म से हम उनके घर तक उनकी दहलीज पे आटा पहुँचाते हैं। असिस्टेंट कमिश्नर पिपला का कहना था कि तहसील भर में आटे की फराहमी को यकीनी बना रहे हैं ताकि शहरी इससे मुस्तफीद हो सकें। सर्टन कपल ऑफ डेज कुछ इश्यूज बने आटा के, लेकिन हमने डीसी साहब ने डीएफसी को ऑन बोर्ड लिया। हमने एक बड़ी आप कहने के प्रोएक्टिवनेस शो की और प्रो पीपल पॉलिसीज़ को हमने इंश्योर किया। तो इस टाइम तकरीबन 3111 10 kgs के बैग जो तहसील पिपला में आ रहे हैं। हरनौली में तकरीबन 500 बैग आ रहा है, खुंदिया में हम तकरीबन 800 बैग कर रहे हैं। ये 4 पॉइंट्स हमने बड़े किए हैं, ट्रक पॉइंट्स, और उस पर अल्हम्दुलिल्लाह लोगों का इनफ्लो बड़ा ज़बरदस्त है। हमारा रेवेन्यू स्टाफ वहाँ पे है, फूड डिपार्टमेंट के लोग वहाँ पे मौजूद हैं। हम एक बड़ी ट्रांसपेरेंट जो है ना सप्लाई ऑफ आटा को हम इंश्योर कर रहे हैं। उनका मजीद कहना था कि आटे की मुनसफाना तकसीम हमारी अवलीन तरजीह है ताकि पिपला की आवाम सस्ते आटे की सहूलत से मुस्तफीद हो सके। असिस्टेंट कमिश्नर पिपला की मुनसफाना आटे की तकसीम पर शहरी मुतमईन नज़र आ रहे हैं। जो जहाँ सबसे बेहतरीन बात यह है कि ख़वातीन को पहले तरजीह दी जाती है कि वो आसानी से जहाँ से आटा ले जा सकें। मोहम्मद इमरान, नुमाइंदा सच टीवी, पिपला मियांवाली। जिला गिजर के बालाई इलाके फंडर में सैरोज़ा विंटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल तमाम तर रानायाँ बिखेरने के बाद इख्तिताम पजीर हो गया। फेस्टिवल में आइस हॉकी के मैच सयाहों की तवज्जो का मरकज़ बने रहे। मेले में रवायती सरमाई खेलों समेत रस्साकशी के मुकाबले भी हुए। फेस्टिवल में गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से शायकीन ने भरपूर शिरकत की। गिलगित बल्तिस्तान के खूबसूरत तरीन इलाके गजर में विंटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल की तकरीबात मुनक़िद हुई, जिसमें आइस हॉकी की दर्जनों टीमों ने हिस्सा लिया। फाइनल में यासीन जाबाज फंडर ट्रूस को शिकस्त देकर फंडर विंटर स्पोर्ट्स फेस्टिवल सीजन 2 की फातेह बन गई। फंडर विंटर फेस्टिवल में गजर के मुख्तलिफ इलाकों से खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। इस शानदार इवेंट को देखने के लिए अमायदीन इलाका, सियासी और समाजी शख्सियात समेत हजारों सयाहों ने शिरकत की। लहू जमा देने वाली सर्दी के बावजूद हजारों शायकीन ने मेले से खूब लुत्फ उठाया। अमायदीन इलाका कहते हैं जन्नत नसीर फंडर मौसम गर्मा में सयाहत को फरोग देने में अहम किरदार अदा करता है, लेकिन मौसम सरमा में यहाँ के नज़ारे और भी दिलकश हो जाते हैं। इख्तितामी तकरीब में खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए गए। सच न्यूज़ के इस बुलेटिन से इतना ही। हाजिर होते हैं न्यूज़ हेडलाइंस के साथ, देखते रहिए सच न्यूज़।